जन्नत सजा के दश्त की मट्टी पे बाखुदा, देखो लगाए अर्श के मेले हुसैन ने। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास अहले कूफा के 150 खतूत और बहुत से वफूद पहले आ चुके थे। जब मुस्लिम बिन अकील ने आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को 18,000 मुसलमानों की बैत की खबर सुनाई तो हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कूफा जाने का अज़्म किया। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के अलावा तमाम लोगों ने आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कूफा ना जाने का मशवरा दिया। आपको कहा गया कि अहले इराक और कूफा के वादों और बैतों पर भरोसा ना करें, वहां जाने में बहुत बड़ा खतरा है। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, मेरे भाई, अगर आपने जाने का इरादा कर लिया तो खुदा के लिए अपनी औरतों और बच्चों को साथ ना लाएं। मुझे खौफ है कि आप इसी तरह औरतों और बच्चों के सामने कत्ल किए जाएं जिस तरह हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कत्ल किए गए। बिलाखिर 60 हिजरी 10 जिलहज की 3 या 8 तारीख को हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मक्का से कूफा के लिए रवाना हो गए। उस वक्त यजीद की तरफ से मक्का के हाकिम उमरू बिन सईद बिन अल आस थे। उसको जब आपकी रवानगी की इत्तला मिली तो चंद आदमियों को आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का रास्ता रोकने के लिए भेजा, मगर आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने वापसी से इनकार किया और आगे बढ़ गए। इसी तरह फरजौक शायर जो इराक की तरफ से आ रहे थे, रास्ते में हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा, अहले इराक के कुलूब तो आपके साथ हैं मगर तलवारें बनी उमैया के साथ। तकदीर आसमान से नाजिल होती है और अल्लाह जो चाहता है करता है। ये सुनकर हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, तुम सच कहते हो, और फरमाया, और हमारा रब हर रोज नई शान में है। अगर तकदीर इलाही हमारी मुराद के मुवाफिक हुई तो हम अल्लाह का शुक्र करेंगे और हम शुक्र करने में उसी की इआनत तलब करते हैं कि अदाए शुक्र की तौफीक दे। और अगर तकदीर इलाही हमारी मुराद में हायल हो गई तो वो शख्स खता पर नहीं जिसको नियत हक की हिमायत हासिल हो और जिसके दिल में खौफ खुदा हो। अब्दुल्ला इब्ने जाफर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने खत के जरिए हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कूफा जाने से मना किया और कहा, मैं खुदा के लिए आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से सवाल करता हूँ कि आप मेरा खत पढ़ते ही मक्का की तरफ लौट आएं। मैं महज खैर ख्वाहाना अर्ज कर रहा हूँ, मुझे आपकी हलाकत का खतरा है और खौफ है कि आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सब अहले बैत और असहाब को खत्म कर दिया जाएगा। अगर खुदा न खास्ता आप आज हलाक हो गए तो जमीन का नूर बुझ जाएगा, क्योंकि आप मुसलमानों के पेशवा और आखिरी उम्मीद हैं। आप चलने में जल्दी ना करें, इस खत के पीछे मैं खुद आ रहा हूँ, मेरा इंतजार फरमाएं। उस वक्त हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उनके सामने इस अज़्म की वजह बयान की कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा है और मुझे जो हुक्म दिया गया मैं उस हुक्म की बजा आवरी के लिए जा रहा हूँ, ख्वाह मुझ पर कुछ भी गुजर जाए। उन्होंने पूछा, वो ख्वाब क्या है? फरमाया, आज तक मैंने वो ख्वाब किसी से बयान ना किया और ना करूँगा, यहाँ तक कि मैं अपने परवरदिगार से जा मिलूँ। दूसरी जानिब इब्ने ज़ियाद जो कि मक्का का हाकिम था, जब उसको हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के आने की खबर मिली तो उसने अपनी पुलिस के ऑफिसर हुसैन बिन नमीर को कादसिया भेजा कि मुकाबले की तैयारी करें। कादसिया में कैस जो हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खतूत लेकर आ रहे थे, उनको इब्ने ज़ियाद ने हुक्म दिया कि कसरे इमारत पर चढ़कर माज़अल्लाह हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर लान तान करें। कैस छत पर चढ़ गए और बा आवाज बुलंद कहा, ए अहले कूफा, हुसैन इब्ने अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हज़रत फातिमा के साहबजादे और इस वक्त खुल्क़े अल्लाह में सबसे बेहतर हैं। मैं तुम्हारी तरफ उनका भेजा हुआ कासिद हूँ, वो मकाम कासिद तक पहुँच चुके, तुम उनका इस्तकबाल करो। कैस के ये अल्फाज सुनकर इब्ने ज़ियाद के हुक्म पर जालिमों ने उन्हें कसर की बुलंदी से नीचे फेंक दिया और कैस नीचे गिरकर टुकड़े टुकड़े हो गए। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कूफा की तरफ बढ़ रहे थे कि रास्ते में अब्दुल्ला इब्ने मती से मुलाकात हो गई। उन्होंने अर्ज किया, ऐ इब्ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपको अल्लाह का और इज्जत इस्लाम का वास्ता देता हूँ, आप इस इरादे से रुक जाएं।
آپ کو اللہ کی قسم دیتا ہوں، حرمت قریش اور حرمت عرب کا واسطہ دیتا ہوں، اگر آپ بنی امیہ سے ان کے اقتدار کو لینا چاہیں گے تو وہ آپ کو قتل کر دیں گے، اور اگر خدا نخواستہ انہوں نے آپ کو قتل کر ڈالا تو پھر دنیا میں کوئی ایسا نہ رہے گا جس سے ان کو کوئی خوف ہو۔ بخدا آپ کی بقا کے ساتھ اسلام، قریش اور پورے عرب کی حرمت اور عزت وابستہ ہے، آپ ایسا ہرگز نہ کریں، کوفہ نہ جائیں اور اپنی جان بنی امیہ کے حوالے نہ کریں۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارادہ ملتوی نہ کیا، ابھی راستے میں ہی تھے کہ مسلم بن عقیل کے قتل کی خبر مل گئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ رکے، مقام زیارہ پہنچے تو اطلاع ملی کہ آپ کے رضائی بھائی عبداللہ ابن لقیط بھی قتل کر دیے گئے ہیں۔ یہ خبر پا کر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ساتھیوں کو جمع کر کے فرمایا، اہل کوفہ نے ہمیں دھوکہ دیا اور ہمارے متابعین ہم سے پھر گئے، اب جس کا جی چاہے واپس ہو جائے، میں کسی کی ذمہ داری اپنے سر لینا نہیں چاہتا۔ اس اعلان کے بعد سب بدوی لوگ جو راستے میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہو لیے تھے واپس چلے گئے، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ وہی لوگ رہ گئے جو مکہ سے ان کے ساتھ آئے تھے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں نے ایک پہاڑی کے قریب محاذ جنگ بنایا۔ ابھی محاذ کی تیاری میں مصروف ہی تھے کہ حر بن زیاد کی قیادت میں 1000 گھوڑ سوار فوج نے ان کے مقابلے پر اپنا پڑاؤ ڈالا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے اصحاب سے فرمایا، سب لوگ پانی پی کر گھوڑوں کو پلا کر سیراب ہو جاؤ، یہاں تک کہ ظہر کی نماز کا وقت آ گیا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مؤذن کو اذان کا حکم دیا اور سب نماز کے لیے جمع ہو گئے۔ ادھر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فریق مقابل کو سنانے کے لیے ایک تقریر فرمائی، اے لوگو، اللہ کے سامنے اور تمہارے سامنے یہ عذر رکھتا ہوں کہ میں نے اس وقت تک یہاں آنے کا ارادہ نہیں کیا جب تک تمہارے بے شمار خطوط اور وفود میرے پاس نہ پہنچے، جن میں کہا گیا کہ اس وقت تمہارا کوئی امام اور امیر نہیں، آپ آ جائیں تو امید ہے کہ اللہ آپ کو ہماری ہدایت کا ذریعہ بنا دیں۔ میں تمہارے بلانے پر آ گیا ہوں، اب اگر تم اپنے وعدوں اور عہدوں پر قائم ہو تو تمہارے شہر کوفہ جاتا ہوں، اور اگر اب تمہاری رائے بدل گئی تو میں جہاں سے آیا تھا وہیں واپس چلا جاتا ہوں۔ تقریر سن کر سب خاموش رہے، سب نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امامت میں نماز ظہر ادا کی۔ اس کے بعد عصر کا وقت آیا تو پھر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز پڑھائی اور دوسری بار بھی خطبہ دیا اور یہی فرمایا، اب تمہاری وہ رائے نہ رہی جو خطوط میں لکھی تھی اور تمہاری جانب سے لوگوں نے مجھے پہنچائی، تو میں لوٹ جاتا ہوں۔ اس وقت حر بن یزید نے کہا، ہمیں ان خطوط اور وفود کا علم نہیں۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطوط سے بھرے 2 تھیلے ان تمام لوگوں کے سامنے انڈیل دیے۔ حر نے کہا، مجھے آپ کو ابن زیاد کے پاس پہنچانا ہے، مجھے آپ سے قتال کا حکم نہیں دیا گیا، بلکہ حکم ہے آپ سے اس وقت تک جدا نہ ہوں جب تک کوفہ نہ پہنچا دوں۔ آپ ابن زیاد یا یزید کو خط لکھیں، میں بھی ان کو اطلاع دیتا ہوں۔ شہید کربلا کے سلسلے کا تیسرا حصہ بہت جلد ہمارے YouTube چینل پر نشر کیا جائے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ہم ایسی ویڈیوز آگے بھی بناتے رہیں۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں۔ شکریہ۔